अस्सलामु अलैकुम। इस्लाम की सदा चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और धार्मिक जानकारी हासिल करें। हैं ये हैं हिंदू मुस्लिम भाई भाई सैयद SYE जी। अस्सलाम इजाजत वालेकुम। दीजिए फिर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। एक वही मिनट, आप ये सैयद SYE हिंदू मुस्लिम भाई भाई, इसके पीछे कोई वजह है क्या? हाँ, मैं वो इंडिया में जो लड़ाइयाँ होते हैं मुसलमानों के हिंदुओं के, तो मैं दोनों को मिलाना चाहता हूँ, बस उतना ही अच्छा, है। तो उस मिलाने की वजह से आप ही हैं जो माशाल्लाह बहुत एफर्ट्स कर रहे हैं एक्स मुस्लिम के चैनलों पर जाकर। हाँ, मैं हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा। और साथ में ये भी कह रहे हैं कि आपके मिशन को मैं सपोर्ट करता हूँ। जी हाँ, 100% सही है। खाली मैं उसको सपोर्ट नहीं करता हूँ, मैं आल्सो इस्लामोफोबिया को भी सपोर्ट करता हूँ। और इस्लामोफोबिया को भी सपोर्ट करते हैं? हाँ जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। मैं देखिए, मुझे लगता है कि मैं आप एक स्किज़ोफ्रेनिया को भी करते हैं, सिर्फ आपको पता नहीं है। अच्छा सुनिए, मैं एक कट्टर मुसलमान हूँ। मैं कट्टर मुसलमान किसे कहते हैं? कट्टर तो मेरा ईमान कभी वो नहीं हुआ, डाउट कर रहा, अल्लाह पे डाउट हो रहा है या कुरान पे डाउट हो रहा है या प्रॉफिट मोहम्मद पे डाउट हो रहा, अल्लाह ताला तो की वो इज्जत कभी करते हैं नहीं हुआ आप? मेरे लिए। अल्लाह ताला का एहतराम और रसूलुल्लाह का एहतराम है आप? अरे भाई, मैं कट्टर हूँ बोले तो फिर उन पे जी। एहतराम ही रहेगा ना। अच्छा, जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तौहीन करे उसका भी आप एहतराम करते हैं? नहीं, दोनों कश्तियों के सवार हैं। नहीं, देखिए रसूल अल्लाह को भी लोग जो है सो बुरा भला बोले, उन्होंने कुछ भी नहीं बोले, उनसे बात करते थे, तो मैं भी बात आप करता हूँ। आप अपने दिल से उन लोगों का एहतराम करते हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हैं, मैं राइट? ऐसा तो नहीं बोला उन पे क्योंकि आप सपोर्ट कर रहे हैं ना उनके चैनल पर जाकर। हाँ, मैं वो उसका रीजन है बताता हूँ, मैं इसका रीजन है बताता हूँ। उनसे अगर मैं अच्छी बात करा भी तो क्या मैं उनको वो करता हूँ, नहीं, ऐसा हमने तो नहीं ये है। नहीं कहा, अच्छी बात तो हम भी करते हैं, हमारे चैनलों पर हाँ, एक से एक आता है, हम हाँ, अच्छी बात करते हैं। मैं आप उनके इसलिए चैनल पर देखिए, जाकर ये कहते हैं कि मैं आपका सपोर्ट करता हूँ। हाँ, मैं आप किस उसको भी सपोर्ट सपोर्ट का क्या देखिए, मतलब? मैं आपको बता तो इस्लामोफोबिया को मैं सपोर्ट करता हूँ। आज से 20 साल से पहले करता हूँ मैं भी 9/11 से पहले करता हूँ मैं। इसलिए कि भाई हर कौम में बुराई होती है, हर कौम में बुराई होती है। मुसलमानों में भी बुराई है, हिंदुओं में भी बुराई है, क्रिश्चियनों में भी बुराई है, सब में बुराई होती है ना। अब तो वो अपने जो एनिमी होते हैं वो हमको बताते हैं कि हम में क्या बुराइयां हैं, क्या गलतियां हैं हम तो कर रहे हैं। मुसलमानों में जो बुराइयां हैं हाँ, उसकी वजह से आप इस्लामोफोबिया को, यानी ये इस्लामोफोबिया का मतलब है इस्लाम में बुराई, हाँ, मुसलमान में बुराई नहीं। अब मुसलमान में बुराई, तो भाई आप अपन अगर मुसलमान बुराई इस्लामोफोबिया करते को हैं ना। सपोर्ट कर रहे हैं, एक मिनट, देखिए, अगर आप इस्लामोफोबिया को सपोर्ट कर रहे हैं तो आप एक्नॉलेज कर रहे हैं कि इस्लाम में बुराई है, तो आप कट्टर मुसलमान कैसे हैं भाई? आज इस की स्थिति कट्टर मुसलमानों के लिए नहीं है। या तो आप ये कहें कि मैं मुनाफिक हूं, मैं आपके सवाल लूंगा, अरे ऐसा और ये मत फिर आप बोलिए ये साहब। कहें नहीं, आप ऐसा ही करना पड़ेगा। देखिए, ये आपके मुसलमानों में बुरी मैं तायद आदत है। करूंगा अगर ये कहेंगे तो। मैंने जब आपकी वो वीडियोस देखी हैं तो मैं बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट हुआ कि हाउ कम ये आदमी, एक इस्लामोफोब जो दिन रात मुसलमानों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करती है, वो औरत कि जिसको देखकर एक मुसलमान, एक मिनट, जिसको देखकर एक मुसलमान को कै आए लिटरली, उसके चैनल पर जाकर आप ये कहते हैं कि मैं तुम्हें सपोर्ट करता हूँ। देखिए साहब, मैं उनको इसलिए सपोर्ट करता हूँ, आप इल्जाम लगाते प्रॉफिट मोहम्मद पर, आप लोग इल्जाम लगाते हैं कि प्रॉफिट मोहम्मद एक 6 साल की लड़की से शादी की, समझे ना। उसको यहाँ पर बोलते इंसान, आज के लोग इंसान बोलते हैं ये तो बहुत बुरी काम किया है, ये बहुत गलत काम किया है, ये अच्छा बदकार आदमी था ये कि वो 6 साल की लड़की से शादी करा। आप लोग बिलीव करते वो, मैं बिलीव नहीं करता ना। मेरा प्रॉफिट 6 साल की बच्ची से शादी नहीं करा। सुनो, प्रॉफिट जो है बोलते हैं कि नहीं अब बच्ची, आप सुनो, तुम सुनिए, अब आप सुनो, आपका पॉइंट नहीं, आप आप देखें ना, मुझे ये बोलने दीजिए मोनोलॉग नहीं है ना, मेरे ये को। मोनोलॉग नहीं है। ओ भाई, आप जब एक्स मुस्लिम के चैनल पे जाएंगे ना तो वो आपको ऐसी जहर फैलाने के लिए बड़ा टाइम देंगे। ये मोनोलॉग नहीं है। पहली बात ये है कि मुसलमानों में अगरचे गालिब राय है कि सैयद उम्मुल मोमिनीन की उम्र इतनी थी, लेकिन ये कोई हमारा उसूल नहीं है। क़यामत के दिन किसी से उसकी जन्नत दोज़ख इस चीज़ पे तय नहीं होगी। बहुत से लोग ऐसे हैं जो समझते हैं कि उनकी हिस्टोरिकल एविडेंस ऐसे मिलते हैं कि उनकी एज ज़्यादा थी। मैं खुद ये राय रखता हूँ कि उनकी एज ज़्यादा थी। नहीं, लेकिन आप जब कहते हैं, उस्मान फारूक लेकिन से मेरी बात पूछिए, सुनिए, उस्मान फारूक मेरी से बात सुनिए। पूछिए, ओ उन्होंने भाई तो मेरी बात प्राउडली सुनिए बोलते कि यहाँ हैं पे कि 3 6 लोग बैठे साल की हैं, बच्ची थी वो। आपको बहुत, अरे अरे चीखने से इंसान की ज्यादा अकल सामने नहीं आती है। मुझे बात कर लेनी दीजिए, सुनी ना वो आपकी बात इंसल्ट मैंने। है, वो इंसल्ट है मेरा प्रॉफिट का। मैं ओ, इंसल्ट नहीं करता हूँ, तुम लोग करते आपका, हैं।
अच्छा ठीक है, ये अच्छा चले तुम ठीक तो है, हम सब अच्छी चले कर देते सही हैं, है, मेरी अर्ज सुनिए। एक मिनट, आपका जो आप कहते हैं इनके कि भाई एक्स मुस्लिम्स के चैनल पे जाके आप सपोर्ट करते हैं, तो वो ये नहीं कह रहे होते कि प्रॉफिट पे किसी ने गलत इल्जाम लगाया हुआ है। वो ये कहते हैं कि प्रॉफिट ने ऐसा किया, और फिर आप जाके और फिर उसके बाद वो प्रॉफिट की शान में गुस्ताखी करते हैं, गाली देते हैं, सब मुसलमानों को गाली देते हैं, और उसके बाद आप जाके कहते हैं कि मैं आपकी इस बात को सपोर्ट करता हूँ। जब मुफ्ती साहब कह रहे हैं ना कि आप मान जाए आप मुनाफिक हैं, तो वो बड़ा अच्छा आपको ऑप्शन दे रहे हैं। घूम फिर के जो मैं बात वहीं पे आएगी, देखिए, तो हाँ, वो मान आप लें, अगर ये इससे मान बड़ी लें कि आप मुनाफिकत क्या मुनाफिक होगी? हैं, तो आप अगर मान लें कि मुनाफिक हैं, तो हम आपके सवाल का जवाब देंगे, आप मान लीजिए। बात खत्म हो जाती है। आप लोग जो डिसएग्री होगा आपसे, तो वो बोलते हैं आप काफिर है, वो जो भी सर, हम डिसएग्री डिसएग्री होगा। इसलिए नहीं होते कि किसने आप कहा हम है? आपसे डिसएग्री इसलिए नहीं है कि आपका अब सवाल है। अब हम शिया से आपको डिसएग्री हो मुनाफिक जाते हैं तो इसलिए काफिर है शिया। हम अच्छा, आपको एक मुनाफिक सेकंड एक इसलिए सेकंड मानकर चल रहे हैं क्योंकि आप शैतानों के पास जाकर उनको सपोर्ट करते हैं। जी शेख उस्मान साहब, आई एम सॉरी, मैंने आपका टाइम लिया, थोड़ा सा कोई बात नहीं। सैयद साई, जैसे आपने अपने आप का नाम रखा है, पहली बात ये है कि आप मुझे ये बताएं कि रेबेका जो है बाइबल में, उसकी क्या उम्र थी जब उसकी शादी हुई थी इसहाक में, बाइबल के मुताबिक? जी हाँ, हाँ, 3 साल में इंटरकोर्स हो गया था उसका। शाबाश, पढ़े लिखे लगते हैं, शाबाश। तो अपने प्रॉफिट भी इसको ऐसा कर लिए, बोलिए आप। एक सेकंड, पहली बात, एक अजीब बात आपने की है, आपने कहा आपका प्रॉफिट, आपने ये नहीं कहा मेरा प्रॉफिट। ये बड़ी अजीब बात भाई आपके मुंह देखो, से निकली आपके प्रॉफिट 6 साल की लड़की से शादी किया है, है। मेरा प्रॉफिट नहीं किया एक ना। सेकंड एक सेकंड 6 साल, 7 साल, 9 साल, 10 साल, 11 साल, 12 साल, 15 साल, वो बात हम करेंगे। एक सेकंड, आपने अभी ये बड़ी अजीब बात की कि तुम्हारा प्रॉफिट, मेरे प्रॉफिट नहीं किया। अगर मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने किया है, तो फिर वो मेरे प्रॉफिट हैं या आपके प्रॉफिट हैं? निफाक देखिए, सामने मैंने आया। बिलीव करता, प्रॉफिट जो है सो 6 साल की लड़की से अच्छा, शादी किए, ठीक वो है, 18, बीबी आयशा जो है सो 18 साल की उम्र थी। ठीक है, अच्छा, ठीक है, बात सुनो। आपसे मैंने ये नहीं पूछा कि उनकी उम्र क्या थी, मैं सिर्फ आपसे ये कह रहा हूँ कि अगर आपने कहा कि ये नबी मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने किया है, तो क्या वो आपके प्रॉफिट नहीं है? मोहम्मद अलैहिस्सलाम के नबी नहीं है? 6 साल की उम्र में शादी किया है तो। फिर से आप उस पे गए। मैंने शेख साहब वो वो ये बात कह हम रहे हैं, करेंगे, शेख फिक्र साहब वो मत ये कह करें। रहे हैं, शेख उस्मान साहब वो ये कह रहे हैं, चूंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 साल की उम्र में शादी की, इसलिए वो मेरे प्रॉफिट नहीं है। क्लियर कह दिया उस बंदे ने। ये तो ये सैयद भाई, आप ये कह रहे हैं कि नबी मोहम्मद आपके नबी नहीं है? नहीं, वो तो मेरे नबी है, मगर 6 साल से शादी नहीं किए। अच्छा, तो अगर आपके नबी हैं, तो ये बड़ी अजीब बात आपने की है कि आपके प्रॉफिट। देखिए, आपका निफाक जो है सामने आता है ना। जी, अच्छा, अगर बोलिए। वो आपके नबी हैं, तो फिर आपका सवाल ये नहीं होना चाहिए कि आपके नबी और मेरे नहीं, फिर सवाल ये होना चाहिए कि क्या उन्होंने की है या नहीं की। अच्छा, क्योंकि अगर छोड़िए आपके वो। प्रॉफिट हैं, एक मिनट, एक नहीं नहीं छोड़ेंगे नहीं, किधर आप ओके। इतनी जल्दी कैसे भागेंगे हमसे? देखें, जब आपने कहा मैं कट्टर मुसलमान हूँ, अल्लाह को मानता हूँ, मोहम्मद अली साहब को मानता हूँ, तो फिर आप ये नहीं कह सकते कि मैं ऐसे मानता हूँ जिस तरह मेरी ख्वाहिश हो। हाँ? या तो मानते हैं या नहीं मानते। हम्म? उसके आगे अगर आप बीबी आयशा रदी अल्लाह अन्हा की उम्र के बारे में बात करना चाहते हैं, तो बिल्कुल हाजिर, हमारी पूरी वीडियो है इस पे। आप मेरा नाम उस्मान इब्न फारूक एज ऑफ आयशा डाल सकते हैं, उसकी तारीखी किताबों को स्कैन करके पूरी हमने वीडियो बनाई है, इसका कोई मसला नहीं है। ये कोई पहली दफा किसी ने ये सवाल नहीं उठाया। लेकिन ये मैं आपसे कहूंगा, अर्ज करूंगा कि हर चीज सच्चाई से फिर करें, मुनाफिकत और झूठ से नहीं। तो अगर आप, पहली बात ये आपने कहा मैं कट्टर मुसलमान, अल्लाह को मानता हूँ, नबी को मानता हूँ, अगर ये बात सही है, तो फिर आप ये कहें कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी किया हो, अगर मानते हैं तो मानते हैं। अगर आगे उस पे आप कहना चाहते हैं कि क्या ये इस तरह हुआ था या नहीं हुआ था, तो उस पे आप हमसे गुफ्तगू कर सकते हैं। लेकिन पहले आप ये बात वाज़ेह करें, मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप नबी मानते हैं या नहीं? मानता हूँ। अच्छा, चलिए, मानता तो ठीक हूँ। है, हाँ, एक सेकंड मान, सवाल इतना ही था। अब आप ये बताएं कि जो हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम हैं, उन्होंने जो काम किया या नहीं किया, इसका फर्क आप कैसे करते हैं? अकल शरीफ से। हाँ, अकल से। अकल से। अच्छा। तो अगर आपकी अकल में ये बात जाए कि ये घोड़े पे बैठे थे और हदीस में आए कि ऊंट पे बैठे थे, तो आपकी अकल माने या हदीस को माने?
نہیں میں تو عقل استعمال کروں گا، جب میں قرآن بھی پڑھوں گا تو عقل استعمال کروں گا نا اچھا بھائی. اچھا اچھا، تو مطلب آپ کی عقل قرآن اور حدیث سے زیادہ قوی ہے؟ نہیں اللہ بولتا میرے کو عقل دیا ہے، اچھا، وہ بولتا ہے کہ بالکل عقل دیا پڑھتے ہے. ہیں کدھر تو بولتے ہیں؟ عقل یہ استعمال کدھر کرو. بولتے ہیں؟ اللہ نہیں بولتا کون قرآن کون سی پڑھتے کون سی وقت، آیت میں؟ کون سی آیت میں؟ ارے اللہ پورے قرآن میں بولتا تم نہیں اسے. نہیں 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 سعید بھائی دیکھیں، اس طرح آپ جیسے لوگوں سے ہم آپ کو بھاگنے نہیں دیتے. اللہ بولتا ہے، اللہ نے کہا. دیکھیں میں جب کہتا ہوں نا قال اللہ، تو میں آپ کو پھر آیت پیش کرتا ہوں، کیونکہ میں اپنی عقل سے نہیں کہتا کہ اللہ نے یہ کہا ہے، میں نصوص سے کہتا ہوں. آپ نے اپنا اللہ بنا دیا، نعوذ باللہ، اپنی ایک دیکھیے سوچ ایک بنا آیت دی ہے میں نا، اپنا ایک نبی آپ نے بنا دیا اپنی ایک سوچ منٹ میں. میں ہاں ایک منٹ بالکل حضرت، اللہ ایک آیت میں پڑھیں بولتا ہے، وہ کیا کہتے ہیں. قریش کو، عرب پیگن ہاں کو بولتا ہے کون کہ سی تم آیت میں؟ کون سی آیت میں؟ سنیے تو صحیح، آپ کو یاد آ جائیں گی کون سی آیت بالکل میں بولتا نہیں، ہے. مجھے نہیں یاد آئے گی، آپ پیش اس کریں گے. ایک منٹ دیجیے میرے کو. ایک آیت میں بالکل بولتا آپ ہے کہ تم اپنے خاندانوں کی اینسیسٹر کی کیوں فالو کرتے ہیں ان کو، تم سوچتے نہیں ہو. یاد ہے یا آئی کس چیز یاد؟ پہ؟ کس چیز بولتا نا کس چیز تمہارے پہ ماں سوچتے نہیں باپ ہو؟ کو کیوں فالو کرتے، جب بولتا ہے کس چیز تمہارے پہ ماں باپ سوچتے کو. نہیں ہو؟ ہاں کس چیز پہ سوچتے نہیں ہو؟ بھائی وہ ان جو کے نازل ہوا ہے قرآن، سوچو اس پڑا نا قرآن اللہ کا ان کو. تدبر نہیں کرتے. ہاں سوچو قرآن پڑا کا نا اللہ. تدبر. اچھا دیکھیں یہ مفتی نہیں اللہ نے کہا کہ یاسر اپنی بھائی، عقل سے، نہیں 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 اللہ نہیں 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 ابھی آپ مفتی آگے نہیں یاسر بڑھے. بھائی، اللہ اب بولتا ہے بیٹا عقل استعمال ایک کرو یا نہیں. منٹ، مفتی یاسر کو بھول جائیے، ابھی بھائی شیخ عثمان آپ سے بات کر رہے ہیں. دیکہیں دیکھیں نہیں دیکھیں پر دیکھیں یوں حضرت، تو یہ بولے جو اللہ آپ کو یہ جو استعمال ایک ہی مت طریقہ کرو ہے نا، بول رہا ہے. یہ جو طریقہ ہے نا، کہ ادھر آپ جمپ کریں گے، جب پکڑے جائیں گے تو ادھر جمپ کریں گے، پھر عائشہ رضی عمر پہ جائیں گے، پھر ادھر جائیں گے، یہ نہیں ہوگا. اوکے ٹھیک ہے. گفتگو سامنے رکھیں گے، ٹھیک ہے. دیکھیں عقل استعمال کرنے کے میں خلاف نہیں ہوں، میں روزانہ کوشش کرتا ہوں اپنی عقل استعمال کروں، لیکن عقل صحیح استعمال اس طرح ہوتی ہے کہ قال اللہ وقال الرسول علیہ الصلوۃ والسلام کے مطابق. ہم جب کہتے ہیں ہم اللہ کو مانتے ہیں نا، تو ہم اپنی عقل سے نہیں بناتے کہ اللہ کون ہے. ہم کہتے ہیں قرآن میں اللہ نے اپنے الفاظ میں، اپنے کلام میں ہمیں کیا کہا ہے کہ اللہ کون ہے، ٹھیک ہے. تو اس پہ پھر ہم جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں نا، یہ عقل استعمال کرنی ہے. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نبی علیہ السلام کو مانتے ہیں، تو پھر جو صحیح سندن احادیث سے واضح بات آئے تو اس کو ہم مانتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ میرے نبی کو ایسا کرنا چاہیے تھا میری اچھا عقل کے مطابق، اچھا یہ ورنہ ہر ایک بتائیے. میری بات ختم نہیں ہوئی ہے، پہلے بات سنیں. آپ مناظرے کے لیے مت آئیں، بات سنیں، سوچیں، سمجھیں، اللہ کو جواب دینا ہے. دیکھیں تو اب جب قرآن حدیث سے ایک بات واضح ہو جائے تو پھر ایک انسان کا حق نہیں ہے کہ اپنی عقل اس کے خلاف میں لڑائے. پھر اس کو مسلمان، آپ نے، میں کٹر مسلمان ہوں. مسلمان کسے کہتے ہیں؟ اسلمہ، مسلم من اسلمہ، اپنے آپ کو جو سپورٹ کر دے کہ اللہ نے جو کہا ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث میں ہے، وہ اطیعوا اللہ و رسولہ، یہ میں مانتا ہوں. اب آپ یہ بتائیں کہ جب نبی علیہ السلام کی کوئی حدیث سامنے آئے کہ ایسے ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا، یا کہا تھا یا نہیں کہا تھا، یا کیا تھا، تو اس کے کیا شروط ہیں جس سے اس حدیث کو قبول کرتے ہیں یا ترک کرتے ہیں؟ ہاں میں دیکھیے میں حدیثوں کو 5 ہیں، مانتا ایسے آپ ہوں. کو آسان کر رہا ہوں آپ کے لیے. میں حدیثوں حدیثوں کو کو آپ مانتا ہوں. مانتے ہیں، ہاں تو جی ہاں. حدیث کو کیسے مانتے ہیں؟ اپنی ہاں عقل کے بطور، جو آپ کے مقبول ہو تو پھر آپ حدیث کو نہیں مانتے ہیں، آپ اپنی عقل کے لیے حدیث کو غلام بنانا چاہتے ہیں. اس دیکھیے طرح نہیں ہوتا. میں آپ کو حدیث جیسا ماننے بھی ہے، کے لیے 5 شروط ہیں. کیا ہیں وہ؟ نہیں جیسا پتا، میرے کو نہیں معلوم. نہیں پتا میں. ہاں تو سید بھائی پھر آپ ایک کام کریں، پہلے دیکھیے سیکھیں. بھائی جانے دیا نہیں، آپ ایک بات سنیں، انیسسری آپ میرے کو. بات نہیں، سنیں، جانے نہیں دیں گے. میری نصیحت سنیں. آپ آگے ہیں تو جانے نہیں دیں گے. بس، ہماری مرضی، آپ اپنی مرضی سے آئے، ہماری مرضی سے جائیں گے. ہاں اب بات مفتی صاحب نے کی نا، اب آپ یہ بات سنیں. دیکھیں سید صاحب، میری نصیحت یہ ہے کہ بولنے سے پہلے سمجھیں، کہنے سے پہلے پڑھیں. دیکھیں اصول حدیث پڑھیں کہ حدیث کیسے مقبول ہوتی ہے. پہلے یہ پڑھیں کہ تاریخ میں 6 سال کی عمر میں شادی نہیں ہوئی تھی. شادی تو اس کہتے ہیں جب کوئی انٹر کورس کی طرف جاتا ہے، جیسے آپ نے کہا ہے، لیکن یہ شادی کی بات ہوئی تھی. جو 6-7 سال کی روایت 2 روایتوں میں آئی ہیں، صحیح مسلم میں 7 سال، بخاری میں 6 سال. اس طرح اور نصوص سے اور عمریں کچھ علماء نے بھی نکالی ہیں، لیکن اس کا مسئلہ کچھ نہیں ہے، کیونکہ اس وقت یہ شادی کی عمر تھی جو بھی عائشہ رضی اللہ عنہا کی عمر تھی. چاہے جب نکاح ہوا، جب بات ہوئی، جب وہ پہنچی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، 9 سال کی عمر کی بھی روایت آئی ہے بخاری شریف میں.
اور جو لوگوں نے اور روایتی دی ہیں وہ بھی اگر ہم سائڈ پہ رکھیں تو اس وقت یہ شادی کی عمر تھی. آج کل لڑکی کو ہم کہتے ہیں کہ جاؤ پڑھو، اسکول پڑھو، مدرسہ پڑھو، یہ کرو وہ کرو. اس وقت یہ کچھ نہیں تھا. تو 10-12 سال کا لڑکا بھی شادی کرتا تھا، کیونکہ وہ کیا کرے گا جب بالغ ہو جائے، جب بلوغ انسان میں آ جائے، جب نیچرلی وہ بچے پیدا کرنے کی استعداد پہ آ جائے، تو جب کالج یونیورسٹی نہ ہو تو انسان کیا کرے گا؟ شادی کرے گا. تو جب تک عائشہ رضی عنہا اس مرحلے تک نہیں پہنچی جب نیچرلی عورت مطلب شادی کے لیے تیار ہو، تو اس تک جمع نہیں ہوا، مطلب وہ ایک جگہ نہیں گئے. یہ شریعت میں ہم سمجھا چکے ہیں. اور اگر اس پہ آپ کو اعتراض ہے تو آپ اپنے خاندانی پردادا کو دیکھیں تو انہوں نے بھی 12-10 سال کی لڑکیوں سے شادیاں کی ہوں گی، کیونکہ اس زمانے میں ایسے ہی ہوتا تھا. ہمارے پردادا کو بھی آپ دیکھیں تو اس طرح ہی شادیاں ہوتی تھی. طیب صاحب آپ کی عمر کیا ہے؟ میری 64 ہے. آپ کی شادی کس عمر میں ہوئی تھی؟ میری بہت لیٹ ہوئی تھی میری شادی. اور آپ کے ابا کی؟ میرے کو نہیں معلوم، میرے کو اتنا نہیں معلوم. اچھا معلوم ہے کون ہے؟ معلوم ہونا چاہیے آپ، جو کہ آپ کو شادیوں سے بڑی دلچسپی ہے کہ کس کی کب ہوئی ہے، اور شادیوں کی بنیاد پر آپ لوگوں کی سچائی اور جھوٹ کا پتہ لگاتے ہیں. اچھا میں اپنی ایک منٹ سید بھائی میری بات پوری نہیں ہوئی. میری نانی جو ہیں ان کی 12 سال کی عمر میں شادی ہوئی تھی. ٹھیک ہے، میری نانی اپنی کہہ رہا ہوں، ابھی کی بات ہے، کوئی 1400 سال پرانی بات بھی نہیں کر رہا. ٹھیک ہے. اب آپ امریکن تاریخ پڑھیں تو امریکہ کے جو بادشاہ پریزیڈنٹ سے رہے ہو چکے ہیں ان کی کئیوں کی شادیاں لڑکیوں سے ایسی ہوئی جو 12 14 15 سال کی. انگلینڈ کی ہسٹری آپ پڑھیں، تاریخ دنیا کی آپ پڑھیں، تو ہم ان کو آج کے اسٹینڈرڈ سے جج نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. عائشہ رضی اللہ عنہا کے لیے پہلے ہی رشتہ آ چکا تھا، مطلب جو اس وقت کا رواج تھا اس عمر سے وہ تھیں. ٹھیک ہے. اب آپ یہ بتائیں جو مشرکین بھی تھے کسی نے یہ اعتراض نہیں کیا کہ ان کی عمر کم تھی، کیونکہ وہ عادتاً عمر تھی شادی کی. ٹھیک ہے. تو اب آپ اس بات کو چھوڑ کے یہ بتائیں کہ اگر آپ کٹر مسلمان ہیں. میں انٹرپٹ کروں گا آپ کو. میرے خیال سے ایج آف عائشہ رضی اللہ عنہا کا مسئلہ تو یہاں چھوڑیں، میں ان سے ایک سوال کرتا ہوں. آپ کٹر مسلمان ہیں؟ اب میرے کو ایک منٹ دیجیے نا، میرے کو ایک منٹ دیجیے، آپ ایک منٹ دیجیے میرے کو. کٹر مسلمان صاحب آپ نماز پڑھتے ہیں؟ دیکھیے میرے کو ایک منٹ دیجیے سوال کرنے کا. آپ نماز پڑھتے ہیں؟ وہ آپ کا حق نہیں ہے پوچھنا کا، وہ آپ کا حق نہیں ہے. کٹر مسلمان ہے، میں جاننا چاہ رہا ہوں. میں پڑھتا ہوں. دعائے قنوت ذرا سنا دیجیے. ہاں نہیں، اب اس میں ڈیٹیل ویسا مت جائیے بھائی. جب وہ میرے کو ایک سوال کرنے دیجیے آپ. دعائے قنوت سنا دیجیے جلدی سے. نہیں اب ویسا مت کیجیے صاحب پلیز. ایک منٹ سر، اب وہ سارا مت کیجیے. اب آپ بولیں گے پھر میں کفار ہوں پڑھنے کے بعد، پھر بولیں گے ایسا مت کیجیے. آپ کو ضرورت نہیں ہے، آپ کا پوچھنے کا حق نہیں ہے، وہ آپ کا پوچھنے کا حق نہیں ہے. 64 ایئر اولڈ ہوں، میرے کو آپ کا حق نہیں ہوتا. ایسا آپ انسلٹ کر رہے ہیں آپ، سمجھے نا؟ ایسا مت کیجیے آپ. چلیے آپ نے اپنے کا حوالہ دے دیا، اس لیے خاموش ہو گیا ہوں میں. یہ بھی اسلام کے اخلاق میں سے ایک. ہاں پھر ویسا اخلاق سے بولے، اسلامی اخلاق سے بات کرو. کوئی بھی اگر ایک کفار بھی بولتا کہ میں مسلمان ہوں تو وہ خاموش بیٹھ جائیے آپ، سمجھے نا؟ یہ اللہ تعالیٰ قرآن میں بولتا ہے کہ تم ان کو نامسلم مت یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک نمونے آتے ہیں جو اسلام پر اٹیک کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، اس لیے ہمیں پوچھنا پڑتا ہے بعض مرتبہ. ہاں سنیے، اللہ قرآن میں بولتا ہے کہ جب لوگ بولتے تھے کہ ہم مسلمان ہو گئے تو صحابیاں بولتے تھے کہ وہ تم مسلمان نہیں ہے، تو اللہ بولتا ہے کہ تم ایسا مت بولو ان کو، تم بھی ایسے ہی تھے. کون سی آیت ہے؟ اب وہ ہے، آپ پڑھ لیجیے، آپ کو معلوم ہو جائیں گے. یہ صاحب ہے وہ 40 کے بارے میں ہے. نمبر یاد نہیں تو آپ بولے کہ میرے کو نہیں ہے، وہ ہے آیت ہے. اللہ بولتا 40 پارے والی آیت. جی اللہ بولتا ہے کہ تم ان کو مت بولو مسلمان نہیں. 40ویں پارے کی 165ویں سورت میں ہے وہ. آپ کو نہیں پتا شیخ عثمان صاحب؟ فاروق صاحب آپ کو ہر چیز نہیں معلوم ہے، سمجھے نا؟ نہیں معلوم آپ کو؟ بالکل. ہاں میں نے تو نہیں کہا مجھے ہر چیز معلوم ہے، لیکن جب آپ کہتے ہیں کہ اللہ کچھ کہتے ہیں تو صرف یہ پوچھ رہا ہوں کہ قرآن میں یہ کدھر بات آئی ہے، کیونکہ ہر ایک بندہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ نے یہ کہا ہے سوائے دلیل کے ساتھ. دلیل سب کو نہیں یاد رہتی، سمجھے نا؟ دلیل سب کو یاد نہیں رہتی، آپ کو ہوں گی. یہ بات ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں والذی کفر، جو کفر کرتے ہیں قرآن میں ان کو کافر بھی کہا گیا ہے یا نہیں کہا گیا کسی کو؟ بہت ساری جگہ بہت چیزیں آتا ہے ویسے. دیکھیے اب میرے سے اگر ڈیبیٹ کریں گے تو آپ
नहीं कर सकते आप डिबेट मेरे आप से। हजरत मैं आपको एक बात बताता हूँ, चलिए उसमें जाइए, अपन कुरान पे और हदीस पे जाएंगे दोनों चले ठीक है, पे। नहीं नहीं नहीं, अब कहीं अच्छा जाने की जरूरत नहीं है। अरे चलो, भाई, आप मेरे को चांस नहीं दिए आप आपको बड़ा अच्छा, चांस दे बोले। दिया है, अब कहीं जाने की जरूरत नहीं है। नहीं, हमें और भी कॉलर्स लेने हैं, हम कट्टर मुसलमानों के लिए तो ये ट्रीट तो ये है ही नहीं, ये स्क्रीन। साहब मेरे को बोलने आप- पूछने नहीं दिया आप उनको। अब आप अगले हफ्ते आएंगे शेख उस्मान साहब एक मिनट, अब मेरा 1 मिनट हो जाने दीजिए, 1 मिनट दे दीजिए मुझे, 1 मिनट दीजिए। एक मिनट से ज्यादा नहीं दूंगा, 1 मिनट से ज्यादा नहीं दूंगा। सुनिए, देखिए, अल्लाह बोलता है कि औरत को जबरदस्ती अपना मत बना लो, कुरान में औरतों को जबरदस्ती ना कर लो तो अपना मत बना लो, कुरान में है ये? किधर है? मेरे को निकाल सकता हूँ मैं। अच्छा चलिए छोड़िए, अच्छा उसे भी छोड़िए। सवाल क्या है आपका? सवाल क्या उसे है? भी छोड़िए। नहीं, अल्लाह ताला बोले हैं कुरान में कि औरत को जबरदस्ती हड़प मत कर लो, उसको अपना मत बना लो, तो वो आपका है। सवाल क्या है? आपको याद नहीं होगा, बस छोड़ दीजिए, आप दोनों को याद मालूम नहीं है कहाँ है सो। मैं ये बताऊं, दूसरी हदीस में ये है, प्रॉफिट बोलते हैं कि जब तुम किसी बच्ची से शादी करना है तो जो है सो उसकी रजामंदी लो, है या नहीं है सही हदीस में? देखें, नहीं, है नहीं ये। देखिए मत बोल के मेरे को सवाल आपका जो है, सवाल कर लेना भाई, सवाल कर लें। जवाब दूं सैयद भाई कि आप मुझे जवाब देने का हक नहीं दे रहे? है नहीं, ये बोल दो बस। प्रॉफिट बोले आप मेरा जवाब चाहते हैं तो मैं आपको अच्छा ठीक है, दे दिए। जवाब मेरा नहीं मेरे को चाहते तो फिर मेरे को टाइम दीजिए कि फिर बोलूं मैं कुछ। आपका सवाल क्या है? देख, प्रॉफिट बोले हैं जब बच्ची की शादी कर रहे हैं तो बच्ची की रजामंदी लीजिए आप, है नहीं हदीस, सही हदीस में। सवाल आप कर लो भाई जल्दी से, आपके पास है या नहीं, ये पूछ रहा हूँ मैं आपसे, सवाल ये है। सवाल ये शेख साहब इसका जवाब दे दीजिए और उनको फिर आगे बढ़ाएं जी। ठीक है, देखें, एक जो लड़की नाबालिग हो, जो लड़की छोटी हो, तो उसके माँ बाप उसके सवाल जवाब उससे करते हैं, लेकिन उसकी खामोशी उसका जवाब होता है। जब वो, क्योंकि जो एक लड़की छोटी उम्र की हो, जिसकी शादी पहले नहीं हुई हो, तो वो फिर ऐसी बातें नहीं करती, हाँ मैंने शादी करनी है, क्योंकि वो शर्म उस पर आती है, तो उसकी खामोशी का जवाब है। ठीक है, आगे सुनाए। चले ठीक है, इनका सवाल हो गया है, इंशाल्लाह आगे बढ़ते हैं। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.